नाज़रीन आदाब, आप देख रहे हैं टीवी का ख़ास प्रोग्राम ये गुलसितां हमारा। नाज़रीन आज फिर एक ख़ास एपिसोड को लेकर हम आपके बीच हाजिर हुए हैं। आज ये टीवी की टीम मध्य प्रदेश के तारीखी शहर बुरहानपुर में मौजूद है। नाज़रीन आज के एपिसोड में हम आपको एक ऐसी मुश्तरका तहज़ीब की रवायत से वाकिफ़ कराएंगे जिस पर हिंदुस्तान को नाज है। आप हमारे पीछे बुरहानपुर की जिस शाही जामा मस्जिद को देख रहे हैं, कहने को एक मस्जिद है, लेकिन इसमें जो तारीख रकम की गई है उस पर हिंदुस्तान नाज करता है। क्या है वो तारीख, आइए डालते हैं एक नज़र। बुरहानपुर मध्य प्रदेश का एक कदीम तारीखी शहर है। मध्य प्रदेश में इसकी हैसियत एक जिले की है। तारीख के औराक में बुरहानपुर को मदीनतुल औलिया, दारुस सुरूर और बाबे दक्कन के नाम से याद किया गया है। बुरहानपुर मध्य प्रदेश के जुनूबी मगरिबी हिस्से में महाराष्ट्र की सरहद पर वाक़ है। ये 21 दर्जा शिमाल और 72 दर्जा मशरिक में खत्ते सरतान के नीचे है। सतह समंदर से इसकी ऊंचाई 1723 फुट है। बुरहानपुर को मुश्तरका तहजीब का शहर कहा जाता है। इस शहर की तारीख 600 साल से ज्यादा कदीम है। यहाँ मौजूद कदीम यादगारें इस शहर के अजीमुशान माजी की नुमाइंदगी करती हैं। मदीनतुल औलिया के नाम से मशहूर शहर बुरहानपुर की बुनियाद फारूकी बादशाह मलिक नसीर खान फारूकी की ख्वाहिश पर हजरत बुरहानुद्दीन गरीब खुल्दाबादी रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा हजरत सैयद ज़ैनुद्दीन शिराजी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने पीर और मुर्शिद के नाम पर इस शहर की बुनियाद रखी थी। फारूकी बादशाह मलिक नसीर खान फारूकी ने अपने मलिक राजा के हुक्म के मुताबिक इस शहर को बसाने का काम शुरू किया और 7 साल तक यहाँ पर ताप्ती नदी के किनारे तामीरी काम जारी रहा। इस तरह 1407 में मलिक नसीर खान फारूकी ने यहाँ पर आबादी को मुंतकिल किया। इससे पहले ताप्ती नदी के किनारे इस मकाम पर जहाँ बुरहानपुर शहर आबाद है, बसाना नाम का एक छोटा सा गांव आबाद था। फारूकी बादशाह मलिक नसीर खान फारूकी ने इस शहर को अपने पीर मुर्शिद हजरत सैयद बुरहानुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के नाम पर आबाद करने के बाद शहर में इस्लामी तालिबात और सूफिया की क़याम का बेहतरीन इंतजाम किया। बुरहानपुर खानदेश का दारुल हुकूमत रहा है। यहाँ पर तकरीबन 225 साल तक फारूकी बादशाहों की हुकूमत रही। फारूकी बादशाहों का सिलसिला खलीफा दुवम हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मिलता है। इस शहर में 400 के करीब मुमताज बुजुर्गान दीन की आस्थानें हैं। इसकी इस्लामी खिदमात के सबब ही इसे तारीख के औराक में मदीनतुल औलिया कहा गया है। ये शहर तकरीबन 225 साल तक फारूकी बादशाहों के ज़ेर इख्तिदार रहा। आदिल शाह इब्न शाह मुबारक शाह फारूकी ने 1589 में संग खारा से एक ऐसी पुरशिकोह मस्जिद बुरहानपुर में बनाने का फैसला किया था जो न सिर्फ फन तामीर का बेहतरीन नमूना हो बल्कि इसे मुल्क की कौमी यकजहती की अलामत के तौर पर भी पेश किया जा सके। सूबा खानदेश बरार में फारूकी शहनशाहों की हुकूमत थी और उसी में नसीर खां फारूकी के 5वें बादशाह आदिल शाह इब्न मुबारक शाह फारूकी ने इस मस्जिद को तामीर करवाया 1590 ईस्वी 997 हिजरी में। तामीर कराने के बाद इसकी हिस्ट्री जो उसमें कंधा की गई है वो अरबी और उसके साथ साथ संस्कृत में की गई। संस्कृत आमतौर पर हिंदुओं की एक धार्मिक ज़बान मानी जाती है। उसको अपनी इबादतगाह में जगह देकर मुस्लिम शहनशाहों ने अपनी कुशादादनी का सबूत दिया और हिंदू मुस्लिम एकता का एक नमूना है और इस पर किसी को भी आज तक कोई एतराज़ वाली बात नहीं। सभी इसको पसंद करते हैं और देख कर खुशी महसूस होती है कि हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद का एक नमूना है। फारूकी बादशाह आदिल शाह बुरहानपुर में संग खारा से जिस तरह की मस्जिद की तामीर का ख्वाब देख रहा था, संग खारा के वो पत्थर बुरहानपुर में ही पूरे खानदेश में मौजूद नहीं थे। मस्जिद के पत्थरों की हुसूलियाबी के लिए इसकी नजर इंतखाब ने मध्य प्रदेश के मांडोगढ़ का इंतखाब किया। अभी मस्जिद की तामीर का अंदरूनी काम ही पूरा हो सका था कि मुगल शहंशाह जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर ने बुरहानपुर का मुहासरा कर लिया और 11 महीने की सख्त मेहनत के बाद मुगल शहंशाह जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर ने बुरहानपुर पर कब्जा करके खानदेश को अपनी हुकूमत का हिस्सा बना लिया। इस तरह इस तारीखी मस्जिद का तामीरी काम जो 1590 में शुरू हुआ था वो 1601 में बंद हो गया। अगर ये मस्जिद आदिल शाह के अहद में मुकम्मल हो गई तो इसकी खूबसूरती कुछ और होती। अकबर ने बुरहानपुर पर कब्जा करने के बाद इसी मस्जिद के बाएं मीनार के निचले हिस्से पर एक तारीखी कतबा लिखवाया था। ये कतबा गो के आज भी मौजूद है लेकिन शिकस्ता हो चुका था, लेकिन इसके पढ़ने से इसकी अजमत रफ्ता का अंदाजा बखूबी होता है। ये तो उस वक्त के जो बादशाह थे उनकी दरिया दिली है। ये संस्कृत जो है, क्योंकि उस वक्त उर्दू का मामला नहीं था मुग़लों से पहले। हालांकि उर्दू कहीं कहीं राइज हो गई थी जब ईरान से लोग आए और कई जगह से आए, ज़बानें मिली तो उर्दू बनी,
لیکن باقاعدہ اردو اس وقت نہیں تھی. عربی، فارسی اور سنسکرت، یہاں کے رہنے والوں کی زبان جو ہے وہ سنسکرت، لیکن جب فارسی تہذیب آئی، عربی آئی، تو پھر انہوں نے سبھی زبانوں کو ملا کر جس کو، اور یہاں پر سنسکرت میں کتبہ لکھا گیا، جو آج کہیں بھی نہیں ہے دنیا میں کہ کوئی سنسکرت میں مطلب اور کسی مسجد میں کتبہ ملے. لیتے ایک چھوٹا سا بریک، ملتے ہیں چھوٹے سے بریک کے بعد. ناظرین، بریک کے بعد ایک بار پھر آپ سب کا خیر مقدم، اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹی وی کا خاص پروگرام یہ گلستاں ہمارا. برہانپور کی شاہی مسجد کو قومی یکجہتی کے مینار کی حیثیت حاصل ہے. اس تاریخی جامع مسجد کا کل رقبہ 58,000 اسکوائر فٹ ہے. مسجد کے اندرونی حصے میں 50 ستونوں کا استعمال کیا گیا ہے. مسجد کے ستون کے لیے جو پتھر استعمال کیے گئے ہیں ان کی لمبائی 10 فٹ ہے. مسجد کے اندر فرش سے چھت کے بیچ کی اونچائی 13 فٹ ہے، اور اسے اس خوبی سے بنایا گیا ہے کہ آپ مسجد کے کسی حصے میں کہیں بھی کھڑے ہو جائیں، آپ امام کو آسانی سے دیکھ سکتے ہیں. دنیا میں جتنے بھی مذاہب ہیں، ہر مذہب کے لوگ اپنی مذہبی عقائد کی روشنی میں اپنی عبادت گاہ کو سجاتے ہیں. لوگ سماجی طور پر مذہبی رواداری کی باتیں ضرور کرتے ہیں، لیکن کسی بھی مذہب کے عقیدت مند نے اپنی مذہبی عبادت گاہ میں اپنی مذہبی زبان کے علاوہ دوسرے مذہب کی زبان کو آج تک داخل نہیں ہونے دیا. برہانپور کی تاریخی مسجد ان معنوں میں دنیا کی تمام مسجدوں سے مختلف ہے کہ اس میں فاروقی بادشاہوں نے مسلمانوں کی مذہبی زبان عربی کے ساتھ ہندوستان کے ہندو بھائیوں کی مذہبی زبان سنسکرت کو بھی جگہ دی ہے. مسجد کے داہنی طرف کے محراب میں جہاں خالق کائنات کا پیغام اور مسجد کی تاریخ کو عربی زبان میں رقم کیا گیا ہے، وہیں اسی محراب کے اندر عربی زبان کے نیچے سنسکرت زبان میں مسجد کی تاریخ اور خالق کائنات کے پیغام کو رقم کیا گیا ہے. اس طرح اپنے اس قدم سے فاروقی بادشاہ عادل شاہ ابن مبارک شاہ فاروقی نے ہندو مسلم اتحاد کی وہ عبارت رقم کی ہے جس کی نظیر ہندوستان تو کیا دنیا میں کہیں نہیں ملتی ہے. یہ پتھر مانڈوگڑھ سے لایا گیا، اور اس کے مانڈوگڑھ سے لا کر تیاری کرنے میں تو کافی وقت لگا، لیکن جو اس کا تعمیری کام ہے وہ 7 سال میں مکمل ہوا ہے. اس کی خصوصیات میں سب سے پہلے تو یہ پتھر جو ہے اسٹینلیس اسٹیل ٹائپ ہارڈ ہوتا ہے، جسے سنگ خارا یا بلیک آئرن اسٹون کہتے ہیں. دوسری خصوصیت یہ ہے کہ اس کے جو پلر ہیں فرنٹ میں سب سنگل پیس ہیں، اندر جوائنٹ والے پیس ہیں، لیکن جوائنٹ اتنی صفائی سے لگایا گیا جو نظر نہیں آتا. تیسری خاص خصوصیت یہ ہے کہ بنا چھت کی مسجد سے اس کو اسٹیمی لکھا جاتا ہے. پلرز کو چوڑا کر کے سیلنگ بنا دی گئی ہے، اس کے علیحدہ سے کوئی سیلنگ نہیں ہے. اکثر یہ دیکھا جاتا ہے کہ لوگ اپنی عبادت گاہوں میں اپنی زبان کا استعمال کرتے ہیں، لیکن یہاں پر جو مذہبی ایکتا اور اس کی جو مثال رہی ہے، یہاں سنسکرت بھاشا میں بھی اس زمانے کے اس دور کے بادشاہوں نے سنسکرت بھاشا میں جو ہے یہاں پر لیک مسجد میں لکھا ہے. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ برہانپور شہر ایک ایسی تہذیب کا گھر ہے جو دنیا کے لیے ایک بےحد بہترین مثال ہے. برہانپور کی شاہی مسجد میں جس طرح سے عربی اور سنسکرت میں ایک ساتھ کتبے لکھے ہوئے ہیں، وہ اس ملک کے ہندو مسلم رشتے کی صدیوں قدیم روحانی رشتے کو پیش کرتے ہیں. اور آج بھی اس شہر کا مسلمان جب اس مسجد میں اس محراب کے اندر نماز میں اپنے رب کو یاد کرتا ہے تو اس کا سر فخر سے بلند ہو جاتا ہے. برہانپور میں ہندو مسلم جو ہے ایکتا کے بارے میں کافی فخر ہے کہ ہم یہاں ایک جٹ ہو کے رہتے ہیں، اور عید اور دیوالی ایک ساتھ میں مناتے ہیں ہم لوگ. میرے کئی مسلم دوست لوگ ہیں جن کے وہاں مجھے عید کے دن تو مطلب بہت پریشانی ہوتی ہے کہ سویرے شام تک وہاں عید میں ملن جانا پڑتا ہے. اور ویسے ہی دیوالی پہ ہم لوگ مسلم سماج کے میرے جو دوست لوگ ہیں سب گھر پہ آتے ہیں برابر، ان کو دیوالی کے پکوان وغیرہ سب کھلائے جاتے ہیں، اور ہم لوگ بڑا مل جل کے رہتے ہیں. یہاں کے شہریوں نے آپسی بھائی چارے کو اتنا بڑھاوا دیا ہے کہ جب کبھی بھی ایسا کوئی معاملہ پیش ہوا تو ہم سب نے مل جل کر اس کا مقابلہ کیا ہے، اور ان شرارتی عناصر کو ہمیشہ یہاں سے دفن کرنے کی کوشش کی ہے، اور اس میں بہت حد تک کامیاب بھی ہوئے ہیں. اس لیے مجھے اس شہر پر، اس شہر کی تہذیب پر اور یہاں کے رہنے والوں پر بہت ناز ہے. شاید ہی ایسی کوئی ہندوستان کے اندر مسجد ہوگی جس میں دوسری بھاشاؤں کا بھی استعمال کیا گیا ہوگا. اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ سنسکرت کے اندر بھی شلوک وغیرہ لکھا ہوا ہے. آج بھی برہانپور کے لوگ نہ صرف اس مسجد میں ذوق و شوق سے نماز پڑھتے ہیں بلکہ انہیں اپنی بہترین روایت پر ناز ہے. اس شہر کو یہ فخر حاصل ہے کہ یہاں پر ایک دوسری قسم کے دوسری زبان کو بھی اس میں جگہ دی گئی ہے اور شلوک لکھے گئے ہیں، اور یہ ہمارے لیے بڑی فخر کی بات ہے. سنسکرت کے اندر یہاں پر خطبہ باقاعدہ اوکھیرا گیا ہے پتھر کے اوپر،
تو یہ 450 سال سے اس بات کی پکا اور پختہ دلیل ہے کہ یہ مسجد جو ہے ایکتا، ہندو مسلم ایکتا یا انسانیت کی مثال ہے یہ مسجد۔ یہاں پہ ہر جاتی کے ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی سب لوگ جس بھائی چارے اور جس اپنے پن کے ساتھ میں رہتے ہیں، اس کو اگر آپ دیکھو تو یہ چیز ہندوستان میں کہیں نہیں ملے گی۔ مجھے فخر ہے۔ برہانپور کی جامع مسجد اپنی فنی خوبی کے لیے دور دور تک مشہور ہے۔ یہ شاہی مسجد انڈو عرب آرکیٹیکٹ کی نایاب مثال ہے۔ سیاح برہانپور آئے اور اس مسجد کو نہ دیکھے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ برہانپور کے عوام اپنے مہمانوں کو مسجد ضرور دکھاتے ہیں۔ مہمانوں کے علاوہ جب سیاح شہر میں آتے ہیں تو مسجد کی خوبصورتی کے ساتھ مسجد کے محراب میں عربی زبان کے ساتھ سنسکرت میں لکھے کتبے کو دیکھ کر اش اش کر اٹھتے ہیں۔ میں نے یہاں پر دیکھا کہ قومی ایکتا کا ایک ثبوت مجھے ملا۔ مسجد میں سنسکرت زبان میں آیت لکھی ہوئی ہے، جسے دیکھ کر مجھے لگا کہ ہاں ہندوستان میں انسانیت پنپ رہی ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس پیریڈ میں یہ قائم ہوئی مسجد، اس وقت کے رہنما واقعتاً وہ قومی یکجہتی اور مساوات کے علم بردار رہے ہیں، ورنہ مسجد کے اندر یہ پہلی بار مجھے یہ نظر آیا کہ سنسکرت زبان کے اندر اس پہ کنندہ آیت، یہ ایک بہت بڑی بات ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ برہانپور کی اپنی ایک مشترکہ تہذیب ہے اور یہاں کی اپنا ایک کلچر ہے، اس میں مذہب کہیں کسی خانے میں نہیں بیٹھتا ہے، بلکہ یہاں ہمیں صرف انسانیت نظر آئی۔ برہانپور کی شاہی مسجد سنگ خارا سے بنی ہوئی ہے۔ اس مسجد کا فن تعمیر تو اپنے آپ میں بے مثال ہے ہی، مسجد کی تسبیح بھی زائرین کے لیے کم حیرت کرنے والی نہیں ہے۔ مسجد میں زیتون کی لکڑی سے بنی ہوئی 1000 دانے کی ایک بڑی تسبیح بھی موجود ہے۔ فاروقی عہد شاہی میں اس تسبیح کا استعمال اجتماعی دعا کے لیے کیا جاتا تھا، لیکن اب اس تسبیح کو نایاب مانتے ہوئے محفوظ کر دیا گیا ہے۔ اب زائرین کے آنے کے بعد اسے بطور تبرک دکھایا جاتا ہے۔ بہت اچھا اس کا نقشی کام اور یہ مسجد کی جو خوبصورتی ہے، جو خوبی ہے، وہ میں نے ابھی تک ہندوستان میں کہیں دیکھی نہیں ہے، کیونکہ یہ پتھر کی بنی ہوئی ہے پوری مسجد، اور یہاں کی جو تسبیح دیکھی 1000 دانے کی، وہ تو کہیں بھی نہیں دیکھی، اتنی بڑی زیتون کے دانے کی یہ تسبیح ہے۔ میری بیٹی پہلی بار آئی ہے، چھوٹی بیٹی یہاں پر، اس کو میں نے بولا تھا کہ یہ تسبیح 1000 دانے کی ہے، وہ تو یقین ہی نہیں کر رہی تھی کہ ممی ایسی کوئی تسبیح ہوتی نہیں۔ میں نے اس کو یہاں پر دکھایا، مجھے اتنا سیٹسفیکشن ہوا، بچی کو دکھایا وہ بھی خوش ہوئی۔ 1000 یہ اپنے پرانے اتہاس، اپنے اسلام کا جو اتہاس ہے وہ آج تک اپنے بچے جان رہے ہیں، اس کا پروف یہ تسبیح ہے۔ پہلے مائک سسٹم نہیں تھی پرانے زمانے کی، تو پہلے جو جس کا امام قرات پڑے گا اس کا کچھ بھی آواز بنا مائک سے ایک آدمی کو پیچھے تک جائے گا، اس طرح سے یہاں پہ بنایا ہے۔ لیتے ایک چھوٹا سا بریک، ملتے ہیں چھوٹے سے بریک کے بعد۔ ناظرین، بریک کے بعد ایک بار پھر آپ سب کا خیر مقدم، اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹی وی کا خاص پروگرام یہ گلستہ ہمارا۔ ناظرین، اس وقت ہم برہانپور کی شاہی جامع مسجد میں موجود ہیں، وہ شاہی جامع مسجد جو مشترکہ تہذیب کے حوالے سے اپنی ایک شناخت رکھتی ہے۔ کیا ہے اس کی تہذیبی روایت؟ آئیے ڈالتے ہیں ایک نظر۔ مسجد کی باؤنڈری آصف جاہی حکومت میں تعمیر کی گئی اور ایک چھوٹا سا دروازہ مسجد کے لیے بنایا گیا، لیکن جب بھوپال کی تیسری خاتون فرمانروا نواب شاہ جہاں بیگم کا کعبۃ اللہ کے سفر کے دوران برہانپور سے گزر ہوا تو انہوں نے نہ صرف اس مسجد میں نماز ادا کی بلکہ شاہی مسجد کے لیے اس کی عظمت رفتہ کے مطابق ایک بڑا دروازہ تعمیر کیا۔ مسجد میں 2 حوض ہیں، ان کی تعمیر مغل بادشاہ جلال الدین محمد اکبر کے 9 رتنوں میں سے ایک عبد الرحیم خان خانہ نے کی تھی۔ 1611 میں برہانپور میں جب پانی کی قلت محسوس ہوئی اور نمازیوں کو پانی کی کمی کے سبب مشکلات کا سامنا کرنا پڑا تو عبد الرحیم نے ایران کے انجینئروں کی مدد سے ستپوڑا کی پہاڑیوں میں پانی کا ذخیرہ تلاش کیا اور زیر زمین نہر کھود کر شہر کو پانی مہیا کرنے کے ساتھ ساتھ شاہی مسجد میں نمازیوں کو پانی فراہم کرنے کا فیصلہ کیا۔ عبد الرحیم نے اپنے منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے 1611 میں کام شروع کیا اور 4 سال کی مدت کے بعد 1615 میں زیر زمین نہر سے شہر اور مسجد کو پانی سپلائی کا کام شروع کر دیا گیا۔ عبد الرحیم خان خانہ اکبر کے سمے میں ہی صوبیدار بنائے دیے گئے تھے۔ اب انہوں نے پانی کی کمی کو دیکھتے ہوئے وہاں کے انجینئر اور آس پاس کے جو بھی جاگروک لوگ تھے ان سے پوچھا کہ یہاں پانی کی کیسی ویوستھا کی جائے، تو ستپوڑا کی جو پروت شرینیاں ہیں اس کے جو بیڈ تلے دھروہر ہے پانی کا جہاں تھا بھنڈار تھا، وہاں کی سمست واٹر کرنٹوں کو انہوں نے کلیکٹ کر ایک انڈر گراؤنڈ اسروت کا ڈیولپ کیا۔ تو یہ عبد الرحیم خان خانہ کے دوارا ایک کنڈی بنڈارا بنایا گیا، اس میں پوری انڈر گراؤنڈ نہر
भूमिगत नहरों के माध्यम से शहर में पानी पहुंचाया जाता था और उसी के माध्यम से सभी लोगों को पानी की जल की आपूर्ति होती थी। यहाँ से 5 किलोमीटर दूर अपना शाही महल है, वहाँ भी इसी खोरी भंडारा का पानी वितरित होता है। और आज भी पहले यह इस प्रकार की धरोहर ईरान और इराक में थी जो कि काफ़ी पहले समाप्त हो चुकी है। अब्दुल रहीम ने जब इस नहर की तामीर की थी उस अहद से लेकर 1940 तक इस नहर से शहर की तारीखी जामा मस्जिद को पानी सप्लाई किया जाता था, लेकिन बाद के अहद में इसकी देखरेख न होने से नहर अंदरूनी तौर पर जगह जगह से खराब हो गई थी। बुरहानपुर नगर निगम की कोशिश से शहर के कुछ वार्ड को पानी की सप्लाई तो शुरू कर दी गई है, लेकिन शाही मस्जिद के हौज तक पानी आज तक नहीं पहुंच सका। अब्दुल रहीम खाना ने 1625 ईस्वी में जब नहर जारिया तामीर करवाया था तो उसका मेन कनेक्शन जामा मस्जिद में ही आया था, यहाँ से डिस्ट्रीब्यूट हुआ था। इसलिए इसका जो दक्कनी दरवाज़ा है, दक्कनी दरवाजे के यहाँ पानी का ज़ख़ीरा कहलाता है, वहीं से पूरे शहर में डिस्ट्रीब्यूट हुआ था। दोबारा जारी करने का काम शुरू हुआ लेकिन नगर निगम की लापरवाही से मुकम्मल नहीं हो पाया। कुछ हद तक लालबाग तक जारी हुआ, उसके आगे नहीं हो सका। अब पूरे वर्ल्ड में हमारा बुरहानपुर ही ऐसा एक ऐतिहासिक नगर है जहाँ इस प्रकार की धरोहर हमने बचा के रखी है और आज भी इसका पानी 8 वार्डों में करीबन 1 लाख जनता पानी रोज़ प्रतिदिन इससे पीती है। आज भी यह जीवित है, यही हमारे लिए बड़े गर्व की बात है और हम इसका संरक्षण संवर्धन का कार्य और तेज़ी से कर रहे हैं। 47 के पहले तक तो जो कंडीशन थी उसका पानी बंद हो गया था, बीच में से रास्ते तोड़ दिए थे उन्होंने, कुएं धंस गए थे। लेकिन 47 के बाद जब हमने काम चालू करा तो हमने इस सोच के करा था कि चलो इसका पानी शहर में लेकर आएंगे वापस, लेकिन लाने की वजह से कुछ पैसे की कमी पड़ गई। उस दौर के अंदर हमारे गवर्नमेंट थी जो पैसा नहीं दे पाई इतनी तरीके से, लेकिन आज जो पैसा आ रहा है उसका निर्माण करने के हिसाब से उसका पानी शहर में लाना था और जो व्यवस्था की गई थी अब्दुल रहीम खाने के जामा मस्जिद में इसका पानी लेके आए और साथ में जो आसपास जो इलाके हैं उसमें भी इस शहर के अंदर पानी ले जाना था। लेकिन आज वो व्यवस्था सिर्फ लाल बाग के अंदर धरी की धरी रह गई है। उसमें जितना पैसा आ रहा है उसको किस तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं, ये नगर निगम और आज जो बैठे हैं वो उसको सही तरीके से इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं। अब्दुल रहीम खाना ने जो नहर बनवाई है इसमें जमीन के नीचे से चश्मे बहने के अलावा दीवारों से बूंद बूंद पानी टपकता है और ये पानी जब नीचे जमा होता है तो हवा के दबाव से आगे बढ़ता है। नहर की तर्ज तामीर भी अनोखी है। खूने भंडारे की डिजाइन एक जैसी नहीं है। कहीं पर आप देखते हैं कि एक साथ कई लोग जा सकते हैं और कहीं कहीं रास्ता इतना पतला सकरा हो जाता है कि एक अगर आदमी आसानी से निकल लेता है। अगर मोटा आदमी है तो उसको बड़ी मुश्किल होती है यहाँ से निकलने के लिए। आप ये देख सकते हैं कि सिर्फ 2 फीट का यह रास्ता है और इसके अंदर से जो है इंसान को क्रॉस करना होता है। आज के अहद में पानी की सप्लाई को बिजली के बगैर नागुज़ीर समझा जाता है, लेकिन अब्दुल रहीम खाना ने 1615 में जिस नहर खैर जारिया को तामीर किया था इसमें आज भी पानी की सप्लाई के लिए बिजली की ज़रूरत नहीं होती है। अलबत्ता सयाहों को नहर की निचली सतह पर ले जाने के लिए लिफ्ट के इस्तेमाल के लिए बिजली की ज़रूरत होती है। सयाह जब लिफ्ट से नीचे उतरकर इस ज़ेर ज़मीन नहर को देखते हैं तो इनकी ज़बान से यही निकलता है कि ये किसी अजूबे से कम नहीं है। कर्नाटक दावणगिरी से आए हैं, यहाँ पर आने के बाद हमको बहुत अच्छा लगा क्योंकि ऐसे चीज़ों देखने के लिए बहुत कम मिलते हैं। मैं इधर देख के बहुत परेशान हूँ। ये अजूबा है, ये भी एक अजीब नमूने का अजूबा है। इसको 8वां अजूबा कहेगा तो भी कम नहीं है, मगर इधर आके मैं बहुत अच्छा महसूस कर रहा हूँ। इसी टाइम में आप भी ETV वालों का हमें साथ मिला और हमें चंद बातें करने की मोहलत दी। ये सरकार से मैं ये अपील करूँगा, ये पुरखों का एक ऐतिहासिक स्थल को उन्होंने आगे बढ़कर इसको दिया, ज़्यादा से ज़्यादा बजट अनाउंस करके ये जगह को बचाना। दुनिया में 7 अजूबे हैं, ये 8वां अजूबा बना दिए तो बहुत अच्छा होगा। ETV ने इस नहर के तहफ़्फ़ुज़ के लिए 2001 में मुहिम शुरू की थी। ये ETV की खबर का ही असर है कि सूबाई हुकूमत के साथ मरकजी हुकूमत और म्यूनसिपल कॉरपोरेशन बुरहानपुर ने भी इस अनमोल विरासत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए करोड़ों रुपए सर्व कर दिए, लेकिन वो काम जो इसके लिए ज़रूरी थे वो आज तक नहीं हो सका। यही नहीं, मुश्तरका तहजीब की अलामत इस तारीखी मस्जिद को कई बार नुकसान पहुंच चुका है, लेकिन इसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए न तो मध्य प्रदेश वक्फ बोर्ड ने कभी संजीदगी का मुजाहरा किया और न ही हुकूमत की जानिब से इस सिलसिले में कोई कदम उठाया गया। अब ये उम्मत मुस्लिमा की जिम्मेदारी है कि वो इसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए इंतजामात करे ताकि मस्जिद के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जा सके। नाज़रीन, बुरहानपुर की शाही जामा मस्जिद पर मबनी हमारा यह ख़ास प्रोग्राम यहीं पर ख़त्म होता है। हमारा प्रोग्राम ये गुलसिता हमारा आपको कैसा लगा
आप अपनी राय हमें इस पते पर लिख दीजिए। हमारा पता है ये गुलसिता हमारा, ETV उर्दू, रामोजी फिल्म सिटी, हैदराबाद 501512 और हमारा ईमेल ID responseurdu@etv.co.in। नाज़रीन, हमें उम्मीद है कि आपने हमारा पता नोट कर लिया होगा। अगले हफ्ते फिर एक खास एपिसोड साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए टीम के साथ मेहताब आलम को दीजिए इजाज़त। खुदा हाफिज। मज़हब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, आपस में बैर रखना। हिंदी है हम, वतन है हिंदुस्तान हमारा, ये गुलसिता